बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रेडियो पाकिस्तान के न्यूज और से हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं मुमताज तजज़ियाकार डॉक्टर फारूक हसनात। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम नुक्ता नज़र में हम आपको खुशामदीद कहेंगे। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान में इंतखाबात के बाद एक तब्दीली नजर आ रही है, और न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि यूं लगता है जैसे शायद खित्ते में भी ये तब्दीली का मूजिब बनेंगे ये इंतखाबात। पाकिस्तान के मुतवक्किल वज़ीर आज़म इमरान खान को उनकी जीत पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने टेलीफोन किया और उनके लिए न सिर्फ नेक तमन्नाओं का इजहार किया बल्कि ये कहा कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात में नए दौर के आगाज पर तैयार हैं। कितना मुस्बत है ये टेलीफोनिक जो कन्वर्सेशन है मुतवक्किल वज़ीर आज़म के साथ, और ये कहना कि हम नए दौर के जो ताल्लुकात में नए दौर के आगाज के लिए तैयार हैं। जी, इसमें सबसे पहले बात तो ये है कि जो शुरुआत है वो वहां तक जो बात है वो तो ठीक है कि वो ये भी कर सकते थे कि पैगाम ही ना भेजते, बात ही ना करते और इस किस्म की बात भी ना करते कि शुरुआत है, वहां तक तो ठीक है। लेकिन हम जैसे आगे चलेंगे तो पाकिस्तान हिंदुस्तान के ताल्लुकात इतने पेचीदा हैं और उसमें इतने ज्यादा शकूक हैं दोनों तरफ से और इतने मसले हैं कि वो आसानी के साथ ये नहीं होगा कि एक दफा बात कर ली या दो दफा बात कर ली तो सारे मामला तय होने पड़ेंगे। मसला ये है कि हिंदुस्तान बहुत बुरी तरह कश्मीर में फंसा हुआ है और हम बार बार आपके प्रोग्राम में भी ये बात हम उठाते हैं, और वहाँ 6 लाख की फौज है, वो उनके काबू में कुछ भी नहीं आ रहा, लेकिन वो बज़िद हैं कि हमने फौजी कुव्वत के साथ इनको कुचलना है। हत्ता कि जब इमरान खान का ये लगा कि वज़ीर आज़म बन रहे हैं तो उस वक्त जो महमूदा मुफ्ती हैं, इससे पहले चीफ मिनिस्टर रह चुकी है हिंदुस्तान के काबिज कश्मीर में, और दूसरे भी जो प्रो इंडियन हैं इंडियन कश्मीर के, उन्होंने भी सब ने कहा कि भी आप पाकिस्तान से बातचीत कीजिए, अब नई हुकूमत आई है तो आप इसी से शुरुआत कीजिए। तो वो वहां से तो उनका है प्रेशर, लेकिन देखना ये है कि क्या मोदी साहब इस बात को मानेंगे या नहीं मानेंगे। क्या वो पाकिस्तान से ये तवक्को रखेंगे कि वो कश्मीर के जो धड़े हैं उनके ऊपर एक प्रेशर डाले जो कि पाकिस्तान नहीं डाल सकता। देखिए, हकीकत ये है कि ये जो मूवमेंट शुरू हुई है तीसरी नस्ल की कश्मीर में, इसका पाकिस्तान का कोई लेना देना नहीं है, पाकिस्तान का कोई उन पर लीवरेज नहीं है। वो इंडिजिनस मूवमेंट है जिसमें उनके नौजवान उठ के खड़े हो गए हैं, तो पाकिस्तान का बहुत कम उन पर असर होगा। और लेकिन वो हिंदुस्तान वाले बार बार ये चीज कहते रहेंगे कि आप कीजिए, आप उसको संभालिए, आप तशद्दुद ना कीजिए। दूसरी आंख उनकी होगी मोदी साहब की दुनिया की तरफ। दुनिया को वो कहेंगे कि देखिए, नई हुकूमत आई, हमने एक शुरुआत की, हमने सुलह करने की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान जो है या उसकी फौज जिसको ये इल्जाम लगाते रहते हैं वो हमारी सुलह नहीं होने दे रहा, हम तो पूरी कोशिश कर रहे हैं। ये बहानेबाजी इतना होगी। दूसरी बात यह है कि जो वो बात हमेशा से करते आए हैं, दहशत गर्दी का भी उन्होंने उसमें जिक्र किया कि उम्मीद है कि खित्ते में दहशत गर्दी दूर होगी। वो इशारा उसका पाकिस्तान की तरफ होता है। वहां पे अगर उनके अंदर, हिंदुस्तान के अंदर भी बहुत से मसाइल हैं, बहुत से ऐसे ग्रोह हैं जो उनसे नाखुश हैं, बहुत से तबके हैं जो उनसे नाखुश हैं, तो वो कोई भी अगर कोई हुकूमत के खिलाफ कार्रवाई करता है तो वो फौरन पाकिस्तान के ऊपर उसका इल्जाम लगाते हैं। तो उनको कहने का मेरा यहाँ सारा मकसद है कि अगर वाकई वो चाहते हैं कि नई हुकूमत है और उससे नए हम ताल्लुकात बनाएं, तो फिर उनको अपने रवैये तब्दील करने होंगे। उनको हकायक पसंदाना एक रवैया अपनाना होगा जिसमें कश्मीर को, उनको ये बावर वो अपने आप को करवाएं कि भाई ये मसला जो है ये कश्मीरियों का है, हम वो फौजी हल उसका नहीं है। वहां पे हम मुज़ाकरात की नीयत से बैठे जिसमें कश्मीरी भी शामिल हों। कश्मीरियों के बगैर अब कोई बातचीत नहीं हो सकती कश्मीर के ऊपर, और पाकिस्तान के साथ हम बैठे हैं और वहां से हम उसकी बात की। दूसरा ये है कि ये जो दहशत गर्दी के इल्जामात हैं इससे हम बाज आ जाएं, और जो पाकिस्तान कहता आया है कि देखिए हमने दहशत गर्दी को यहाँ पे काबू करने में बहुत कुर्बानियां दी हैं, बहुत हमने ग्रोह लगा किया है, तो वो पाकिस्तान के साथ मिलकर इंटेलिजेंस शेयरिंग करें। अगर वो समझते हैं कोई ऐसे ग्रोह हैं जो उनके लिए खतरा बन सकते हैं तो इस तरह का वो ताउन करें, फिर ये जो मामलात हैं वो आगे जाएंगे। तीसरा मसला पानी का है।
اگر وہ ڈیم کے اوپر ڈیم بناتے جائیں گے ان دریاؤں کے اوپر بھی جو کہ ورلڈ بینک کا جو انڈس واٹر ٹریٹی تھی اس کے تحت وہ نہیں کر سکتے، تو پھر یہ مسئلہ تو نہیں حل ہوگا. یہ تو مسئلہ حل ہوگا جب وہ اس کی پاسداری کریں بین الاقوامی قوانین کی. تو میرا یہاں کہنے کا مقصد ہے کہ جو نئے ہمارے وزیر اعظم بننے والے ہیں عمران خان، انہوں نے تو ایک گڈ ول جیسچر اور ایک صلح کا ہاتھ بڑھایا ہے، لیکن ہندوستان اور یہاں تک کہہ دیا ہے کہ وہ ایک قدم بڑھائیں گے تو ہم 2 قدم آگے جائیں گے. لیکن ہندوستان کو بھی اپنے رویے تبدیل کرنے ہوں گے. یہ نہیں ہوگا کہ آپ لوگ گھومنا شروع کرتے ہیں اور پھر وہ دنیا کے اوپر کو یہ پاور کراتے چلے جائیں کہ پاکستان کا سارا قصور. ڈاکٹر صاحب یہ تمام آپ کی باتیں بالکل درست ہیں، حقائق پہ پردہ نہیں ڈالا جا سکتا. پاکستان اور بھارت کے جو تعلقات رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں، جو مسائل ہیں وہ سب کے سامنے ہیں، جو دیرینہ تنازعات ہیں وہ سب کے سامنے ہیں. لیکن ایک منفی کوریج تھی الیکشن سے پہلے عمران خان کے حوالے سے بھارت کے اندر، لیکن الیکشن والے دن بھی اگر آپ کو یاد ہو تو بھارت کی طرف سے اسی طرح کا بیان آیا تھا جس پہ شدید رد عمل دیا گیا تھا. لیکن یکسر الیکشن کے بعد بھارتی وزیراعظم نریندر مودی جو ایک ایکسٹریمسٹ ہیں، ایک ایکسٹریمسٹ گروپ کو لیڈ کرتے ہیں، ان کی طرف سے عمران خان کو فون آنا، آپ نہیں سمجھتے کہ کہیں نہ کہیں تھوڑی سی ریئلائزیشن ہے کہ ہم اس خطے کو جو ہے وہ خود خرابے سے بچائیں، اس خطے کے جو غریب لوگ ہیں ان کو پاورٹی لائن سے اوپر لانے کی کوشش کریں. اگر عمران خان نے یہ آفر کیا اپنی وکٹری اسپیچ میں تو اس کا مثبت جواب اس انداز میں دیں کہ ہم پاکستان کے ساتھ بیٹھ کر بات چیت کے ذریعے مسائل کا حل چاہتے ہیں. جی اللہ کرے مودی صاحب کو عقل دے اللہ. لیکن بات یہ ہے کہ یہ ہمیں ایک، میں نہیں کہہ رہا کہ وہ بالکل ہی کوئی ہر چیز فریز ہو جائے گی اور ہم منفی طور سے سوچیں. میں تو صرف ایک کچھ عوامل ہیں وہ میں نے بتائے ہیں کہ جو ہمیں ماضی میں بھی یہ نظر آتا ہے کہ یہ اسی طرح ہوتا ہے. دوسری بات ہمیں نہیں بھولنی چاہیے کہ پاکستان چین کا بہت گہرا دوست ہے اور اس خطے میں ڈونلڈ ٹرمپ نے ہندوستان کو اپنا اسٹریٹجک پارٹنر بنایا ہوا ہے اور وہ اس لیے بنایا ہوا ہے کہ چین کو کاؤنٹر کرنے کے لیے. ہم کسی ایسی اسکیم میں تو نہیں شامل ہو سکتے کہ جس میں چین کے خلاف کوئی محاذ بنا ہو، لیکن ممالک کے تعلقات آپس میں ٹھیک نہیں بھی ہوتے تو وہ کوئی نہ کوئی راستہ نکال لیتے ہیں جس سے وہ دوسری سمت میں چل کر اور بہتر کریں. تو چلیے میں تو اس پازیٹیو نوٹ پہ پھر کہوں گا کہ جس طرح کی بات چیت ہوئی، ہمارے وزیر اعظم بننے والے جو ہیں انہوں نے ایک پیغام بھیجا، انہوں نے اس کا واپس مثبت جواب دیا. وہ پروپیگنڈا وغیرہ اپنی جگہ، میڈیا کا، ان کا میڈیا تو پاگل ہوا ہے، اس کو تو چیز اور نظر نہیں آتی، اس کو بھی چھوڑ دیجیے. تو چلیے امید کرتے ہیں کہ ایک ایک کر کے، ایک اسٹیپ آگے، ایک اسٹیپ آگے، ایک اسٹیپ آگے کر کے کہ ایسی جگہ پہ پہنچ جائیں گے جہاں پہ میں اس چیز کو پھر سے دہراؤں گا کہ کشمیر بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو رکاوٹ بنا ہوا ہے. اس پہ اگر ہندوستان والے اگر یہ کنونس ہو جاتے ہیں کہ یہ ہم فوجی طاقت سے حل نہیں ہوگا، بات چیت سے ہوگا، پھر حالات مختلف ہو جائیں گے، پھر وہ بات چیت کی طرف آئیں گے. تو چلیے یہی امید کر لیتے ہیں کہ آئندہ آنے والے ہفتوں میں اور دنوں میں یہ معاملات جو ہیں پاکستان ہندوستان کے یہ بہتر ہوں اور خراب نہ ہوں. بہت شکریہ ڈاکٹر فاروق حسنات صاحب کہ آپ نے اس حوالے سے اپنا نقطہ نظر پروگرام میں پیش کیا. سامعین ممتاز تجزیہ کار ڈاکٹر فاروق حسنات ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے. بھارت